लिविंग ब्रांच चर्च, स्टेडियम रोड, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पाकिस्तान के इस लाइव सर्विस में आप तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। और हमारी ये दुआ है कि आज की ये मीटिंग, कलाम की बातें आप सबों के लिए बाइसे बरकत ठहरे। शुक्रगुजार हैं कि आप 2.5 माह से हमारे साथ हैं। आप वाच करते हैं, शेयर करते हैं, प्रेयर करते हैं, कमेंट्स करते हैं। आपके सब्र के लिए भी हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं और आपकी सारी मोहब्बत के लिए और तमाम आपके लव ऑफरिंग के लिए जो आप चर्च में भेजते रहते हैं, उसके लिए भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। मैं अपनी तरफ से और सारी मीडिया टीम और जितनी वर्शिप टीम साथ काम करती है, उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि वो इन तमाम हालात में हमारे साथ हैं। और हम सब की यही कोशिश है कि खुदा का कलाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। आज के वक्त की ज़रूरत है, तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, आप उन्हें इनवाइट कर सकते हैं। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आइए एक और आयत पढ़ेंगे। खरूज की किताब उसका 14वां बाब उसकी 3 आयत में इस तरह से लिखा है, फराउन बनी इसराइल के हक में कहेगा कि वो जमीन की उलझनों में आकर बियाबान में गिर गए हैं। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएं। दुआ करते हैं। खुदा बाप, मैं अपने आप को और तमाम देखने वालों को और जो बाद में भी देखते हैं तेरे पाक हाथों में देते हैं। हम सब पर खुदा तेरा फजल और रहम जारी हो। और खुदा मिन्नत करते हैं जितने भी देखें तेरे मुंह की बातें उन सब के लिए बाइस से बरकत ठहरे। आए मालिक, मैं अपने आप को भी तेरे हाथों में देता हूँ। अपनी खामियों और कमजोरियों का तेरे सामने इकरार करता हूँ। अपने बेचे के लहू से मुझे पाक कर और आज इस कलाम की खिदमत के लिए मसा कर दे, ताकि मैं अपनी तरफ से नहीं बल्कि तेरा नुमाइंदा होने के नाते से तेरे मुंह की बातों को बयान कर सकूं। अपने कलाम का रेवलेशन दे, अपनी हजूरी दे, अपने पाकुर का मसा दे और खुदा से तमाम देखने वालों पर भी तेरी हजूरी और तेरा मसा मांग लेता हूं, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। आज जो मजमून है लॉकडाउन के हवाले से है और हम देखते हैं कि आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान समेत लॉकडाउन चल रहा है। और यह भी हम देखते हैं कि हर एक हफ्ते के बाद इसकी जो मियाद है ये बढ़ा दी जाती है और तकरीबन सारे मुल्कों में ऐसा हो रहा है। आम लफ्जों में लॉकडाउन का मतलब है किसी प्रिजनर को, कैदी को हवालात में, लॉकडाउन में कुछ अरसे के लिए डाल देना, उसे कैद कर देना। और आज के हम इस दौर में देखते हैं कि इस कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया में लॉकडाउन चल रहा है। तो हम देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस में भी हमें बहुत सारी ऐसी बातें नजर आती हैं कि जब लोगों ने समझा कि हम लॉकडाउन हो गए हैं। और बिलखसूस आज जिस हवाले की तलावत खरूज 14 बाब में से की गई है, हम उसमें से देखते हैं। अगर थोड़ा सा पीछे जाएं तो हमें इस बात की समझ आती है कि बनी इसराइल के लोग मुल्क मिस्र में गुलामी की हालत में हैं। और जब यूसुफ था उस वक्त हालात ठीक थे, लेकिन यूसुफ के मर जाने के बाद एक फिर बुरी तरह से बनी इसराइल का लॉकडाउन शुरू होता है। बहुत सारे दुख और मुसीबतें और फिर इन तमाम हालात में बनी इसराइल ने खुदा के आगे फरियाद की और खुदा ताला ने फिर मूसा को भेजा
और फिर हम मूसा के वसीला से देखते हैं कि खुदा ने मिस्र के अंदर बड़े बड़ी आफतें भेजी, मौजज़ात हुए, और फिर एक वक्त आया कि बनी इस्राएल के लोग उस लॉकडाउन से, यानी कि मिस्र की हदूद से बाहर निकल सके। आज जो तलावत आपके सामने की गई है, यहां पर हमें 4 तरह की शख्सियात नजर आती हैं। खुदा का जिक्र मिलता है, मूसा का जिक्र मिलता है, फराउन का जिक्र मिलता है, और फिर खुदा के लोगों यानी कि हमें बनी इस्राएल का जिक्र मिलता है। खुदा ने मूसा से यह बात कही जब वो मुल्क मिस्र से निकले हैं। तो अब जिस जगह पर स्टॉप उनका किया गया है, ये चौथा उनका ये पॉइंट था जहां पर आकर उन्होंने डेरे डाले हैं। और खुदा ने मूसा से कहा था कि बनी इस्राएल को कहे कि फी हकीरत में डेरा डाले। ये खुदा की तरफ से एक मंसूबा था कि इस जगह पर बनी इस्राएल के लोग डेरा डालें। जब हम खुदा के साथ चलते हैं तो मुख्तलिफ स्टेशन हमारी जिंदगी में आते हैं, और फिर खुदा वन बाय वन हमें एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन में लेकर जाता है। और हर स्टेशन में खुदा का कोई ना कोई ईमानदार की जिंदगी के लिए एक मकसद होता है, एक वजह होती है जहां पर खुदा हमें कुछ सिखाना चाहता है, हमें बढ़ाना चाहता है और हमारी तरबियत करना चाहता है। जब इस जगह की फी हकीरत की बात करते हैं तो अगर हम इसका मतलब देखें तो इसका जो मतलब है दरिया का आखिर, एंड ऑफ रिवर। अगर जियोग्राफिकली इस जगह को देखें तो पहले मजदार के पहाड़ हैं, उसके बाद फी हकीरत की जगह है, और उसके बाद जो सामने जगह है ये रेड सी है, यानी कि बहरे कुलसम है। जब बनी इस्राएल के लोग निकले हैं तो ये पहाड़, उसके बाद ये छोटा सा मैदान, पहाड़ी इलाका जो है, और बिल्कुल सामने समुंदर है। और ये जो जगह थी ये इंतहाई डेंजरस जगह थी, खतरनाक जगह थी। और यहां से समुंदर इंतहाई होलनाक, खतरनाक, डरावना, हैबतनाक और रौबदार यहां से नजर आता है। और ऐसे ही यहां से लगता था कि यह समुंदर बनी इस्राएल को निगल जाएगा, खा जाएगा, और कोई इसमें जिंदा नहीं बचेगा। यह जगह जो थी ये फौजी नुक्ता नजर से बड़ी खास जगह थी। और जब हम देखते हैं कि फराउन और उसके सरदार और उसके घुड़सवार जब इस जगह पर पहुंचते हैं तो उनके जहनों में यह ख्याल था कि बनी इस्राएल के लोग अब ठीक जगह पर काबू आ गए हैं, जहां पर हम इनका सत्यानाश कर सकते हैं, इनको खाक में मिला सकते हैं, कत्लो गारत कर सकते हैं, खून रेजी कर सकते हैं, नेस्त और नबूद कर सकते हैं, इनका अंधाधुंध कत्ल कर सकते हैं, सफा करना कत्लो गारत कर सकते हैं। फराउन का यह ख्याल था कि अब बनी इस्राएल एक लॉकडाउन में, एक हवालात में, एक जगह पर काबू आ गए हैं। फराउन की यही स्टेटमेंट थी, उसका यही बयान था। इसलिए वो कहता कि फराउन बनी इस्राएल के हक में कहेगा कि वो जमीन की उलझनों में आकर बियाबान में गिर गए हैं। मेरे अजीजों, बाज़-औक़ात इब्लीस भी हमें घेरता है, हमें जकड़ता है, हमें लॉक डाउन करता है। और फिर फराउन का यह मकसद था कि जो लोग बच जाएंगे उनको फिर से मिस्र की गुलामी में वापस ले आएंगे। अजीज, इस बात को याद रखें कि जब हम खुदा के साथ चलना शुरू करते हैं, तौबा करते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, दुआ करना शुरू कर देते हैं, खुदा को हिस्सा खुदा को देना शुरू कर देते हैं, तो ये सारी बातें
ابلیس کو پسند نہیں آتی ہے۔ جب ہم اس کی قید سے آزاد ہوتے ہیں، جب ہم اس کی قید سے نکلتے ہیں، تو وہ پھر سے ہماری زندگیوں میں مشکل حالات کو لاتا ہے، ہمارے گرد اپنا دائرہ جو ہے یہ بڑھا دیتا ہے، تنگ کر دیتا ہے، ہمیں لاک ڈاؤن کرتا ہے، ہمارے لیے مشکلات پیدا کرتا ہے، ہمارے لیے مسائل پیدا کرتا ہے، اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ اب ایماندار اس کے قابو میں آ چکے ہیں۔ میرے عزیز اس بات کو یاد رکھیں، لاک ڈاؤن کے اندر ابلیس ہمارے لیے حالات خراب کرتا ہے، وہ ہمارے روپے پیسے کو ٹائٹ کر دیتا ہے، وہ ہمارے بدنوں میں بیماریاں، خاندانی مسائل، میاں بیوی کے مسائل اور بچوں کے مسائل اور بہت ساری لعنتیں ہمارے چوگرد اکٹھا کر دیتا ہے، اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ میں نے خدا کے لوگوں کو ٹریپ کر لیا ہے، میں نے انہیں قابو کر لیا ہے۔ آج بھی اس کی یہی سازش ہے کہ وہ ایمانداروں کو بھی نیست کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ ہماری ڈائریکشن کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ ہماری سوچوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ ہماری آسمان پر سے نظریں ہٹا کر دنیا کے حالات پر، کورونا وائرس پر اور بہت ساری بیماریوں پر لگا دیتا ہے، تاکہ ہماری ڈائریکشن تبدیل ہو جائے، ہماری سوچ تبدیل ہو جائے۔ وہ ہمیں لاک ڈاؤن کر کے ہمیں اس میں ٹائٹ کرتا ہے، ہمارے ایمان کو کمزور کرتا ہے، ہمارے اندر بے اعتقادی پیدا کرتا ہے، ہمارے اندر سفرنگ پیدا کرتا ہے، تاکہ ہم خدا کے ساتھ نہ چل سکیں۔ میرے عزیزوں، آج بھی شاید شیطان یہی سوچ رہا ہے کہ میں نے دنیا کو اچھا لاک ڈاؤن کر دیا ہے، میں نے انہیں پھنسا دیا ہے۔ شاید وہ یہی سوچ رہا ہے کہ عبادات بند ہو گئی ہے، ایمانداروں کا ملنا جلنا بند ہو گیا ہے۔ ان حالات میں ایک ایماندار کی کیا ذمہ داری ہے، ہماری رسپانسبلٹیز کیا ہے کہ جب ہم لاک ڈاؤن کے اندر ہیں، جب ہم گھروں میں بیٹھے ہیں، کاروبار بند ہیں، سوشل ایکٹیویٹیز بند ہیں، بیاہ شادی نہیں ہو رہے ہیں، تو ایک ایماندار کی کیا ذمہ داری ہے؟ اور افسیوں کی کتاب اس کے 6 باب اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، غرض خدا میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو اور خدا کے سب ہتھیار باندھ لو۔ یہی وہ وقت ہے ڈیئر چرچ کہ ہم نے روحانی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے، اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے، اپنے بھروسے کو خدا کی ذات پر مضبوط کرنا ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک موقع ہے کہ اس لاک ڈاؤن کے اندر ہماری نظریں صرف روپے پیسے یا ضرورتوں کی طرف نہ ہوں، بلکہ ہماری نظریں خدا تعالیٰ کی طرف ہونی چاہیے۔ اور پہلا پطرس 5واں باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، تم ہوشیار اور بیدار ہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ لکھا ہے کہ تمہارا مخالف جو کہ ابلیس ہے، شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے۔ آج بھی ابلیس میرے عزیز اس بات کو یاد رکھیں کہ اس تار میں ہے، اس کوشش میں ہے کہ ایمانداروں کی روحانی زندگی کو برباد کرے۔ وہ ہمیں للکارتا ہے، وہ ہمیں ڈراتا ہے، وہ ہمیں ہر طرح سے تھریٹ کرتا ہے، تاکہ کسی بھی طرح سے ہماری جو نظریں ہیں یہ خدا پر سے ہٹ جائے۔ وہ ہمارے ذہنوں کو لاک ڈاؤن کرتا ہے۔ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ گجرات میں دولت شاہ کی چوہیوں کا جو اڈا ہے، پورے پاکستان میں دولت شاہ کی چوہیاں نظر آتی ہیں، تو بتاتے ہیں کہ جب یہ بچے پیدا ہوتے ہیں تو لوہے کے جنگلے سے ان کے دماغ کو، ان کے سر کو جکڑ دیا جاتا ہے، لاک ڈاؤن کر دیا جاتا ہے، تاکہ ان کی گروتھ نہ ہو، ان کا ذہن نہ بڑھے، ان کا دماغ نہ بڑھے، اور پھر وہ اپاہج زندگی، پیرالائز زندگی گزارے اور ایسے ہی مانگتے پھرے۔ ابلیس بھی ہماری زندگی میں ایسے ہی لاک ڈاؤن لاتا ہے، تاکہ ہماری نظریں خدا پر نہ ہو، ہماری نظریں انسانوں پر ہو، ہماری نظریں طوفانوں پر ہو، ہماری نظریں زلزلوں پر ہو، اور ہماری نظریں جو ہیں یہ دنیا پر لگی رہے۔
इब्लीस हमारे जहनों को, सोचों को, ख्यालात को, हमारे अज़वाजी जिंदगी को लॉक डाउन करके हमें तबाह बर्बाद करना चाहता है। और फरौन यही सोच रहा था कि अब बनी इस्राएल के लोग जिस जगह पे हैं, फिर हकीकत वाली जगह पर हैं, अब ये ठीक काबू आगे हैं, अब इनका हम सत्यानाश कर सकेंगे, इन्हें अपने साथ लेकर जा सकेंगे, और जो ये आजादी हासिल करना चाहते थे फिर से हम इन्हें अपने गुलाम बना लेंगे। इब्लीस ईमानदारों को फिर से गुलाम बनाना चाहता है, उनका पीछा करता है, आखिरी दम तक पीछा करता रहता है, मुख्तलिफ आज़माइशें हमारी जिंदगी में लाता है और ईमानदार को बाज़ औक़ात गिराने में कामयाब भी हो जाता है। फरौन का यह ख्याल था कि मैंने इन्हें लॉक डाउन कर लिया है और अब ये बनी इस्राएल के लोग फिर से हमारे गुलाम बन जाएंगे। मेरे अजीज इस बात को याद रखें। उसके बाद खुदा के लोगों को हम देखते हैं, जब बनी इस्राएल ने देखा कि फरौन, उसके सरदार, उसके घुड़सवार हमें पकड़ने के लिए, हमें मारने के लिए, हमें वापस ले जाने के लिए आप पहुंचे हैं, सर पर आप पहुंचे हैं, तो वहां पर हम देखते हैं कि बनी इस्राएल का रवैया क्या था। बनी इस्राएल ने जब यह देखा तो लिखा है कि वो नहायत खौफज़दा हो गए, वो डर गए, वो घबरा गए, खुदा से नाराज, मूसा से नाराज। उन्हें मौत नजर आ रही है, उन्हें खौफ नजर आ रहा है, उन्हें कोरोना नजर आ रहा है, उन्हें वबा नजर आ रही है और इल्जामात लगा रहे हैं मूसा पर, हारून काहिन पर और खुदा पर कि क्या मिस्र में कब्रें ला थी, हमको मरने के लिए बियाबान में ले आए हो, तुमने हमारे साथ ये क्या किया है। यहां पर मरने के बजाय बेहतर था कि हम गुलामी में रहते, हम गुनाह में रहते और हम फरौन की खिदमत करते। शिकायत है, बेयकीनी है, डिप्रेशन है और डर है उनकी जिंदगी में। ये वो लोग हैं जिनको खुदा ने निकाला मुख्तलिफ मौजज़ात के वसीला से, मुख्तलिफ औरतों के वसीला से निकाला, लेकिन जब इनको निकाला है तो यही लोग शिकायत करते हुए नजर आ रहे हैं। ये निकाले हुए लोग हैं, ये चुने हुए लोग हैं, ये खुदा के लोग हैं, लेकिन इनकी जिंदगी में फियर पाया जाता है। आज भी कलीसिया के अंदर बहुत सारे लोग, त्याग करनी चाहिए, ख्याल रखना चाहिए, सोशल डिस्टेंस होना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे ईमानदार आजकल फियर की जिंदगी बसर करते हैं, खौफ में रहते हैं, बाहर निकलेंगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ये डर है जो इब्लीस की तरफ से। इब्लीस हमारी जिंदगी पर सबसे पहले जो अटैक करता है वो हमारे अंदर फियर पैदा करता है, मौत का खौफ पैदा करता है कि तुम मर जाएगा, तेरा खानदान मर जाएगा। और बनी इस्राएल के अंदर सबसे पहली जो बात उसने दाखिल की और वो खौफ था, और उसी खौफ की बदौलत हम देखते हैं कि उनके मुंह से मनफी बातें निकल रही हैं। वो गोरा कब्रिस्तान की बात कर रहे हैं, वो कब्रिस्तानों की बात कर रहे हैं, वो मरने की बात कर रहे हैं, वो यहां से चले जाने की बात कर रहे हैं। कोई अच्छी मुस्बत बात उनकी जिंदगी में नहीं है। ये उस वक्त की कलीसिया का रवैया था। लॉकडाउन ऐसा कर देता है, वो छोटी से छोटी चीजें भी हमें बड़ी करके दिखाता है। वो हमारे गुनाह हमें दिखाता है, वो हमारी कमजोरियां हमें दिखाता है, वो हमें तारीकी दिखाता है, वो हमें बड़ी अनाक दिखाता है, वो हमें जुबार दिखाता है, वो हमें बड़े बड़े जाति जुले दिखाता है, और फिर यह साबित करता है कि तुम कुछ नहीं हो, तुम्हारी दुआएं कुछ नहीं है, तुम्हारी ईमानदारी कुछ नहीं है, अब तुम मरने के करीब हो। सेम यही पोजीशन इस लॉकडाउन के अंदर बनी इस्राएल की थी कि वो खुदा के भी खिलाफ है और मूसा के भी खिलाफ है और बातें कर रहे हैं। डर की एक लहर उनके अंदर यहां पर हम देखते हैं। मेरे अजीजों, इस बात को याद रखें, इब्लीस हमेशा हमारे अंदर इन बातों को लाता है कि तू इस बीमारी से बच नहीं सकता है, अब तू कोरोना की वजह से मर जाएगा, ये फाके, ये गुर्बत तुझे मार देगी, ये लानतें तेरा सत्यानाश कर देगी।
وہ ہمارے اندر منفی چیزیں بیچتا ہے۔ ڈیئر چرچ، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر یہ خیالات آپ کی زندگی میں آ رہے ہیں، خوف بیٹھا ہوا ہے، تو آج یسوع کے نام سے اس کا مقابلہ کریں، اس کو ڈانٹیں، کیونکہ خدا کی طرف سے ہمیشہ تسلی ملتی ہے، اطمینان ملتا ہے۔ اگر آپ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، فیئر آپ کی زندگی میں ہے، تو یہ فرعون کی طرف سے ہے اور یہ ابلیس کی طرف سے ہے، جو آپ کے اندر ڈپریشن کو اور منفی چیزوں کو لاتا ہے۔ اپنے آپ کو دلیر کریں۔ لکھا ہے کہ تمہارا مخالف ابلیس شیر ببر کی طرح، وہ شیر ببر ہے نہیں ہے، وہ کاغذی شیر ببر ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آج سے 2000 سال پہلے میرے اور آپ کا یسوع نے اس کا بربلا تماشا بنا دیا ہے، اس کے سر کو کچل دیا ہے، اور موت اور قبر اور گناہ پر فتح ہوئی ہے۔ زندہ یسوع آپ کے ساتھ ہے۔ یسوع نے کہا میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ آپ کے ساتھ یسوع ہے، آپ کے ساتھ خدا کی حضوری ہے، آپ کے ساتھ کلام کے وعدے ہیں، آپ کے ساتھ خدا کی برکتیں ہیں۔ میرے عزیزوں، ان حالات میں فرعون نے کہا کہ یہ ہمارے قابو میں آ چکے ہیں، ان پر لاک ڈاؤن لگ گیا ہے۔ بنی اسرائیل نے کہا ہم ڈر گئے، مر گئے، ہمیں قبرستان میں بھی جگہ نہیں ملے گی۔ اور خدا کا بندہ موسیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کے بندوں کی لینگویج ان حالات میں کیا ہونی چاہیے؟ چپ چاپ کھڑے ہو کر خدا کی نجات کے کام دیکھو، کیونکہ جن مصریوں کو تم آج دیکھتے ہو ان کو پھر کبھی ابد تک نہ دیکھو گے۔ یہ خدا کے بندوں کی زبان ہونی چاہیے۔ ہمارے اندر انکریجمنٹ ہونی چاہیے، ہمارے اندر موٹیویشن ہونی چاہیے۔ ہم نے کمزوروں کو اٹھانا ہے، یہ چرچ کی ذمہ داری ہے، ہماری یہ ذمہ داری ہے، خدا کے خادموں کی ذمہ داری ہے کہ ہم انہیں بتلائیں، انہیں سکھائیں کہ یہ جو فرعون کی فوجیں ہیں، یہ تم آخری بار دیکھ رہے ہو، اس کے بعد یہ نظر نہیں آئیں گے۔ آپ لوگوں کو کہیں کہ یہ جو کورونا دیکھ رہے ہو، بہت سارے لوگوں نے، جس میں چرچ بھی، ایماندار بھی شامل ہے، پھر یہ سب کہہ رہے ہیں کہ کورونا پھر سے آئے گا، کورونا پھر سے آئے گا۔ یہ ایماندار کی زبان نہیں ہے، یہ وہ زبان ہے جو بنی اسرائیل کے لوگ بول رہے تھے۔ ہم نے مثبت زبان بولنی ہے، ہم نے فتح مندی کی زبان بولنی ہے، ہم نے اپنے ایمان کو ایکسرسائز کرنا ہے۔ یہی میرے عزیزو یہ وقت ہے، بے شک اب ڈرے ہوئے ہیں، لیکن یہی وقت ہے جہاں پر آپ نے اپنے ایمان کو دکھانا ہے، جہاں پر آپ نے دکھانا ہے کہ خدا کا کلام آپ کی زندگی میں ہے۔ ایمانداروں کو، چرچ لیڈرز کو، خادموں کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کو بتائیں یہ جو دشمن ہے، یہ جو بیماری آپ کا دشمن ہے، یہ جو گناہ آپ کا دشمن ہے، یہ جو کورونا آپ کا دشمن ہے، یہ ختم ہو جائے گا۔ یہ ریڈ سی میں اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا، اس کی کوئی نشانی بھی نہیں رہے گی، یہ ستیہ ناش ہو جائے گا۔ ہمارے اندر ایمان کی بات ہونی چاہیے۔ ڈیئر چرچ، یہی وہ وقت ہے جب آپ خدا کے زندہ کلام کو بولے، جب آپ مثبت باتیں بولے، لوگوں کو انکریج کرے، لوگوں کو کھڑا کرے، لوگوں کو تسلی دے، لوگوں کو برکت دے، لوگوں کو اطمینان کی دعا دے۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اور پھر وہاں پر لکھا ہے، موسیٰ بنی اسرائیل سے کہتا ہے تم کیوں بزدلی کا مظاہرہ کر رہے، تم کیوں بے اعتقادی کا مظاہرہ کر رہے؟ بس دیکھو خدا کیسے نجات کا کام کرتا ہے، اور خدا کیسے تم کو یہاں سے نکال دے گا۔ ایماندار کی زبان مثبت ہونی چاہیے، لیڈرز کی زبان مثبت ہونی چاہیے، اور یہاں پر موسیٰ جو ہے یہ مثبت بات کر رہا ہے۔ اور پھر خدا کیا کہہ رہا ہے؟ خدا نے موسیٰ سے کہا اب وقت نہیں کہ تو کچھ اور کرے، بلکہ جو لاٹھی تیرے ہاتھ میں ہے اب اس کو سمندر پر بڑھا دے، اور پانی 2 حصوں میں ہو جائے گا، اور تمہارے لیے راستہ بن جائے گا۔ خدا سے کہہ رہا تھا، اور میں بتاؤں گا کہ میں فرعون پر ممتاز ہوں اور میں المائٹی گاڈ ہوں۔ خدا کیا کہہ رہا ہے؟ بنی اسرائیل کیا کہہ رہے ہیں؟ موسیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ خدا کہہ رہا ہے کہ میں بتاؤں گا دشمن کو کہ میں کون ہوں، میں ممتاز ہوں۔ اور خدا کہہ رہا تھا کہ بنی اسرائیل کو بتا دے
کہ میں پہلے بھی تمہارے ساتھ تھا اور آج بھی تمہارے ساتھ ہوں. اور پھر میرے عزیز اس بات کو یاد رکھیں, وہاں پر بادل کا ستون, آگ کا ستون, اور وہی آگ کا ستون جو ان کے آگے آگے تھا, اور جب فرعون کی فوجیں پیچھے آئی ہیں تو بنی اسرائیل کے وہ پیچھے کھڑا ہو گیا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پوربی آندھی چلی ہے, اور جب یہ آندھی چلی ہے تو لکھا ہے کہ اس وقت اندھیرا تھا, لیکن بنی اسرائیل کے لیے اس آگ کے ستون میں سے روشنی تھی. فرعون کے لیے, اس کی فوجوں کے لیے اندھیرا تھا, انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا, لیکن خدا جن کو لے کر آیا تھا ان کے لیے وہاں پر لائٹ تھی, ان کے لیے وہاں پر چانن تھا. خدا جب طریقے سے نکالتا ہے تو روشنی دیتا ہے, اور اس لیے یسوع مسیح نے کہا دنیا کا نور میں, دنیا کا نور آپ کے ساتھ ہے, یسوع آپ کے ساتھ ہے, خدا کا بڑا, خدا کا بیٹا آپ کے ساتھ ہے. جب وہ آپ ہے تو آپ طریقے میں نہیں جا سکتے ہیں, آپ گناہ میں نہیں جا سکتے ہیں, آپ منفی باتوں میں نہیں جا سکتے ہیں. The time will come, اور خدا نے ایسا ثابت کیا. باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں تو ہمیں بہت سارے موٹر وے نظر آتے ہیں, اور خدا کے شکرگزار ہیں کہ اب پاکستان میں بھی جتنے بھی موٹر وے ہیں ان کا جال بچھایا جا رہا ہے, پورے پاکستان میں یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. لیکن اس بات کو یاد رکھیں, نہ تو امریکہ نے پہلا موٹر وے بنایا, نہ نواز شریف نے پہلا موٹر وے بنایا. سب سے پہلا موٹر وے سمندر کے بیچ پہ لشکروں کے خدا نے, خدا یہوہ پاک خدا نے اپنی قوم کے لیے بنایا تاکہ میری قوم اس میں سے گزر جائے. یاد رکھیں, آج کا جو دن ہے, کورونا کے جو دن ہے, لاک ڈاؤن ہے, ایمانداروں آپ کے لیے راستہ بن چکا ہے, آپ کے لیے راستہ بن چکا ہے. خدا نے آپ کو نکال لیا ہے. ٹرسٹ ان گاڈ, خدا پر بھروسہ رکھیں, اور کورونا پر بھروسہ مت کریں, خدا پر بھروسہ کریں, یسوع پر بھروسہ کریں. اس نے موٹر وے بنا دیا ہے, پاکستان میں روحانی موٹر وے بنا دیا ہے, روحانی طور پر موٹر وے بنا دیا ہے. وہ ایمانداروں کو کبھی بھی فرعون کو نکلنے نہیں دے گا. اور اس بات کو یاد رکھیں, فرعون کا منصوبہ تھا کہ وہ بنی اسرائیل کو قتل و غارت کرے گا, پھر سے غلام بنائے گا. لیکن خدا کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ فرعون, لکھا ہے کہ فرعون جب نکلا ہے مصر سے تو وہ اکیلا نہیں نکلا. اس کی بدبختی ہے کہ اپنے سرداروں کو بھی لے کر نکلا ہے, اپنے گھوڑ سواروں کو بھی لے کر ہے, اور جتنی کریم وہ لے کر آیا تھا اپنے ملک کی ساری کریم کا ریڈ سی میں خدا نے بیڑا کر دیا, ختم کر دیا, نام و نشان مٹ گیا. آج سے بڑے سال پہلے میرے پاس ایک مووی تھی, مس ہو گئی ہے, اور وہ مووی کیا تھی کہ جہاں سے بنی اسرائیل کے لوگ نکلے تھے, آج بھی فرعون کے رتھوں کے پہیے وہاں پر چیزیں پڑی ہوئی ہیں. جو ڈاکومنٹری تھی میرے پاس, جو میں نے خود دیکھی ہے, آج بھی اسی جگہ پر فرعون کے رتھ پڑے ہوئے ہیں, اور خدا کے لوگ پرومس لینڈ میں ہیں. خدا نے آپ کے لیے نئے یروشلم کا, پرومس لینڈ کا وعدہ کیا ہے. اس لیے آج کے بعد میں درخواست کرتا ہوں, منفی چیزوں کا اپنی زندگی سے دور کریں, انکریج کریں, اپنے آپ کو انکریج کریں, خاندان کو انکریج کریں, موٹیویٹ کریں. اب تک کیا خدا نے آپ کو سنبھالا نہیں ہے؟ پچھلے دنوں میں ہماری ایک بہن آئی تو وہ بتانے لگی کہ جب ہم سارے کام کرتے تھے تو ہماری روٹی پوری نہیں پڑتی تھی. اس لاک ڈاؤن کے اندر کہہ رہی تھی کہ ہمارے ہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہوئی ہے. جب سارے کام کر رہے تھے تو اس کی روٹی, ہمارے چرچ کی وہ بہن ہے, کہہ رہی کہ جب سارے کام کرتے تھے تو روٹی پوری نہیں ہوتی تھی, لیکن لاک ڈاؤن کے اندر خدا نے ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دیا. تو خدا لاک ڈاؤن کے اندر بھی اپنی روشنی کو, اپنے بیٹے کو لیے ہوئے آپ کے ساتھ موجود. ہاللویا. وہ آپ کو طریقے میں نہیں جانے دے گا, وہ آپ کو ڈوبنے نہیں دے گا. وہ کورونا دشمن کو آپ کے خلاف کبھی کامیاب نہیں ہونے دے گا. آپ کی خاطر یسوع مسیح نے اپنا لہو بہایا ہے, آپ کی خاطر یسوع مسیح نے قربانی دی ہے, آپ یسوع کے خون میں محفوظ ہے. آپ کے دروازوں, چوٹوں اور بچوں پر خدا کے بھرے کا خون. ہاللویا. شکر کریں. آپ کا بچانے اور چھڑانے والا کون ہے؟ انسان نہیں, کوئی مذہب نہیں, کوئی لکڑی کا بت نہیں ہے. المائٹی گاڈ, لشکروں کا خدا, خداوند رب الفاظ آپ کا بچانے والا, اور آپ کو ان تمام لاک ڈاؤن سے باہر نکالنے والا ہے.
और वेरी सून यू विल सी द मिरेकल। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं, अपनी आंखों को बंद करते हैं। आप दुआ कर सकते हैं, हालेलुया। आप दुआ कर सकते हैं। अगर आप खौफ के अंदर हैं, फियर के अंदर हैं, लानतों ने घेर लिया है, खानदानी मसाइल बढ़ गए हैं, मियाँ बीवी के मसले बढ़ गए हैं, बेशक घर में कोई कोरोना का पेशेंट भी है, तो ये उसके लिए जिंदगी बोलना शुरू कीजिए। प्यार पैसा नहीं है, सब दुआ कर सकते हैं, जरूरत की चीजें नहीं है। स्पीक द वर्ड ऑफ गॉड, खुदा के कलाम को बोले, पॉजिटिव बोले, मुस्बत बोले। यहोवा यारी आपके लिए कोई मोरिया पर उस कुर्बानी के भरे को मुहैया करेगा, खुदा मुहैया करेगा। स्पीक द वर्ड ऑफ गॉड, बोले खुदा के कलाम को अपने लिए, कलीसिया के लिए, पाकिस्तान के लिए, दूसरे ममालिक के लिए, अमेरिका जहां पर बहुत ज्यादा अटैक है, बोले खुदा के कलाम को कि खुदा तू हमारा चौपान है, हमें कमी ना होगी, तू हमें हरी हरी चरागाह में बैठाता है, तू हमें राहत के चश्मों के पास ले जाता है। बेशक मौत के साए की वादी में से हमारा गुजरो, आए लश्करों के खुदा तू हमारे साथ है। आए खुदा यीशु तू हमारे साथ है, तूने हमें बचा लिया है, तूने हमें छुड़ा लिया है। हम तेरी तमजीद करते हैं, हम तेरी सताइश करते हैं और हम तुझे मुबारक कहते हैं। और गुनाह ने आपको लॉक डाउन किया है तो अपनी निजात की दुआ कर सकते हैं। यीशु मसीह को अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल कर सकते हैं। कह सकते हैं कि गुनाह ने, बदी ने मुझे लॉक डाउन कर दिया है, आज यीशु मुझे बचा ले। अगर नशे ने लॉक डाउन कर लिया है तो यीशु से कहे मुझे बचा ले। और लानतों ने लॉक डाउन कर दिया है, भूख प्यास ने लॉकडाउन कर दिया, तो यीशु मसीह आपका बचाने वाला, आपका छुड़ाने वाला है। उससे मिन्नत करे, उससे दरखास्त करे। यीशु की कुदरत, यीशु का खून आपको रहाई देता है, आपको छुटकारा देता है। खुदा बाप तेरे मुंह की बातें तमाम देखने वालों के लिए बायस बरकत ठहरे, और जिस किसी ने अपने गुनाहों का तेरे सामने इकरार किया है उसे माफ कर। और जो किस लॉकडाउन में फंसा हुआ है, दुखों में, मुसीबतों में, गुर्बत में, खुदा मसाइल में, खानदानी अज़वाजी जिंदगी में, तो यीशु के नाम से उसकी रहाई हो। जो कि खुदा तक किसी भी ऐसे गहरे सदमे से दो चार है, उसकी भी रहाई चाहती है और मिन्नत करते हैं। ईमानदार के अंदर, लीडर्स के अंदर, मुंह के अंदर तेरा मुस्बत कलाम आ जाए, मोटिवेशन खादम बन जाए, यीशु मसीह के नाम से एनकरेजमेंट करने वाले खादम बन जाए। और मनफी चीजें हर तरह से पाकिस्तान से, कलीसिया पाकिस्तान से और आलमगीर कलीसिया से दूर हो जाए। तेरे मुंह की बातें हमारे लिए बायस बरकत ठहरे, मसीह यीशु के नाम से। हम सब मिलकर जितने भी देख रहे हैं बुलंद आवाज के साथ अपने घर में बैठकर कहेंगे, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को माफ करते हैं तो भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं। आमीन। जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह कुदस का हो। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की मीठी और शिरफा का कलीसिया पाकिस्तान के साथ, आलमगीर कलीसिया के साथ और मुल्क पाकिस्तान के साथ हमेशा हमेशा तक होता रहे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।